जंगलों की जन्नतों न आला मज़कवी डले डले आशिकान राज जाना अल्लाह स्तरगिड़ा किल जड़ा मज़कवी द मस्जिद नबवी मुनारिफ कुलिनो जड़ा कागी भी बहा मज़कवी कुसो द मदीने मुनव्वरा की गर्जी दिल भी इंतहा मज़कवी राजमल जुल्फी वल्लैंद पाक रसूला फैसला मखी वद्दुहा मज़कवी राजमल जुल्फी वल्लैंद पाक रसूला फैसला मखी वद्दुहा मज़कवी माही रमजान दे अल्लाह सुमरा मुबारक माही रमजान दे दिकी नाजिल शवे प महबूब बानी कुरान दे अल्लाह सुमरा मुबारक माही रमजान दे अल्लाह सुमरा मुबारक माही रमजान दे दिकी नाजिल शवे प महबूब बानी कुरान दे अल्लाह सुमरा मुबारक माही रमजान दे या अल्लाह सुमरा मुबारक माही रमजान दे म्याशा वक्त वरादा दे नाजिल कुरान पकी दास रहमतुना दी शुरोल कबारान पकी म्याशा वक्त वरादा दे नाजिल कुरान पकी दास रहमतुना दी शुरोल कबारान पकी गोरदा पमुंगा द मौला जिन सान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे देखी नाजिल शवे प महबूबानी कुरान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे लस्पकी रहमती वजीदी लस्द महबिराता लस्दी पा आखिर की जहन्नम नदर खुसाता लस्पकी रहमता वजीदी लस्द महबिराता लस्द बाखिरा की जहन्नम नदर खुसाता विवा माबिर सोची गल्ला कदरदान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे देखी नाजिल शवे व महबूबानी कुरान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे दावा पल्ली कुन के लहत शफात कवी खास दफ्ते पदर की बदौर लमिनत कवी खास दफ्ते पदर की बदौर लमिनत कवी सोचे मारूम पार शुंद दिन पतावान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे देखी नाजिल शवे प महबूबानी कुरान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे वाई महबूबा द खुशाली दी द उम्मत ज़मान दे हदीसी पाक रुनवारे बइज़त ज़मान दे हदीसी पाक रुनवारे बइज़त ज़मान वदरू जमात बेनिदात पाक सुभान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे देखी नाजिल शवे प महबूबानी कुरान दे या अल्लाह सुमरा खाइस्ता माही रमजान दे मरीज तपूस लगो उस निशित ले लता एहतिकाम के दन द मरीज तब बीमार को से काजल बनाई द दोस्त मुलाकात रखतो उस निशित ले दा हर च सवाबुना چې کوم دماغ کې کول هغه ټوټه کې لیدتا احتکام کې ملاوي دا یو بهترین مواد په پدې کې شب قدر ده نبی علیہ السلام د حضرت شمعون رحمت الله علیه واقع بیانوله چې هغه زر میاشتې الله ټول ورځ عبادت کړو هر ورځ ورجو د
د شپې به عبادت باندې ولاړو او په حالت د روژه کې به جهاد هم کولو. صحابه کرام چې واورېدل د زور شو، صحابه کرام حریص وو، په دین کې حریص وو، عبادت دپاره حریص وو. یا الله زموږ عمرونه نه دي 100 میاشتې عمر، دا تقریبا 83 کاله 4 میاشتې جوړ کړي، دا هغه صرف عبادت کړه، نور عمر به څومره. الله د بخاري امت دا هغه زړه غم درد واورېد او فورا دا صورت تحفه کې نازل شوې، انا انزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. دا شپه د زرو شپو نه غوره ده، یوه شپه ده د زرو شپو نه د شمرون هغه زر شپې عباداتونه دا یوه شپه غوره ده. دا پټه ده، د دې لپاره پټه ده چې دې کې انسان جستجو وکړي، تلاش وکړي، کوشش وکړي. او بل دا د ګناهګارو یو فضل دی چېرته دا ښکاره وی او ګناهګار په هغه شپه هم ګناه کولی، نو هغه ته به دغه یو شپې ګناه سزا د زرو شپو ملاولی. الله په نیکوکارو رحم وکړو، په ګناهګارو نیکوکار تلاش کړي او ګناهګار که ګناه کړي نو هغه شپې تعین نشته، دا موږ تلاش کوو. د اسلام الله تعالی حکم و چې د اخرې عشره کوي او اخرې عشره کې بیا تا په شپو کې دی کم از کم چې دې تلاش کړي کار کې وکړي چې د ماښام د ماسخوتن لمونځ خامخا موږ جمع سره وکړو. دا دوه لمونځونه دا په دې شپه کې راځي، د ماښام او د ماسخوتن. او بل حدیث شریف راځي چا چې د ماسخوتن لمونځ د جمع سره وکړو د نیمه شپه عبادت وکړو، او چا چې ورسره د سهار جمع سره وکړو ټوله شپه عبادت وکړو.